अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफा बताएंगे जिसके जरिए आप अपनी नाराज शोहर को मना सकती हैं। अगर आपका शोहर गुस्सा करता है, आपसे मोहब्बत नहीं करता या किसी और तरफ माइल हो गया है तो ये रूहानी अमल आपके लिए बहुत मुअस्सर साबित होगा। ये अमल कुरान व हदीस की रोशनी में बिल्कुल जायज और आजमाया हुआ है। बस शर्त ये है कि आप पूरे यकीन और तवक्कल के साथ करें। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, स्किप ना करें, क्योंकि आखिर में हम आपको कुछ जरूरी हिदायत भी देंगे जिन पर अमल करना बहुत जरूरी है। शोहर के नाराज होने की वजूहात। बहुत सी बहनें ये शिकायत करती हैं कि उनका शोहर पहले की तरह मोहब्बत नहीं करता, हर वक्त गुस्से में रहता है या बात तक करना पसंद नहीं करता। बाज़ औक़ात शोहर घर में वक्त गुजारने के बजाय दूसरों में ज्यादा दिलचस्पी लेता है, जिसकी वजह से बीवी परेशान हो जाती है। इसके चंद आम वजूहात ये हो सकते हैं: घरेलू झगड़े और नाचाकियां, गलत फहमियां और बदगुमानियां, किसी और औरत की मुदाखलत, शैतानी वसवसे और हसद, रोजमर्रा की परेशानियां और ज़हनी दबाव। अगर आपको भी ऐसा कोई परेशानी है तो घबराने की जरूरत नहीं। आज हम आपको एक ऐसा आजमुदा वजीफा बताएंगे जो न सिर्फ शोहर का दिल नरम करेगा बल्कि उसे दोबारा आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार कर देगा। वजीफे का तारुफ और फजीलत। ये वजीफा अव्वल आखिर 11-11 कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ें या वदूद का खास अमल है। ये बहुत ताकतवर और इंशाअल्लाह चंद दिनों में असर दिखाएगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, फ़ा इन्ना माल उसरी युसरा, इन्ना माल उसरी युसरा। बेशक हर तंगी के साथ आसानी है, बेशक हर तंगी के साथ आसानी है। इस आयत में अल्लाह ताला ने 2 बार फरमाया कि हर मुश्किल के बाद आसानी आती है। यानी अगर आप सब्र और दुआ के साथ ये अमल करेंगी तो इंशाअल्लाह ताला शोहर आपकी नाराजगी खत्म हो जाएगी। वजीफा करने का सही तरीका। ये वजीफा करने के लिए आपको चंद खास बातों का ख्याल रखना होगा। वजीफा करने का तरीका: सबसे पहले बावुजू होकर साफ जगह बैठ जाएं। अगर शोहर बीवी से नाराज है तो ये अमल बीवी करे, और अगर बीवी शोहर से नाराज है तो ये अमल शोहर करे। नमाज असर के बाद ये अमल शुरू करें। बावुजू मुंह में मिस्री की एक डाली रख कर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। उसके बाद 101 मरतबा ये इस्म आज़म या वदूद पढ़ें। आखिर में दोबारा 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर अपने शोहर का तस्वर करते हुए उसके सीने पर दम कर दें। अगर शोहर बीवी से मोहब्बत कम करता है तो बीवी ये वजीफा करे। इंशाअल्लाह ताला शोहर बीवी से मोहब्बत करने लग जाएगा। और अल्लाह ताला से दुआ करें कि वो उनका दिल नरम कर दे और आपके दरमियान मोहब्बत पैदा कर दे। ये वजीफा सिर्फ मियाँ बीवी की मोहब्बत के लिए है। मियाँ बीवी ये अमल छुप कर करें, शोहर को न बताएं वरना गलत फहमी हो सकती है। ये अमल मुसलसल जारी रखें। रोजाना नमाज असर के बाद वजीफा करते वक्त मुकम्मल यकीन रखें कि अल्लाह ताला ही हर चीज को बदलने वाला है। दिल में कोई शक न दिलाएं और सब्र के साथ उस अमल को मुकम्मल करें। दौरान वजीफा किसी से बात न करें और ना ही मोबाइल या किसी चीज की तरफ ध्यान दें। मजीद जरूरी हिदायत और कामयाबी के राज। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि उन्होंने वजीफा किया लेकिन उन्हें कोई असर महसूस न हुआ। इसकी चंद वजूहात हो सकती हैं: यकीन की कमी। अगर वजीफा करते हुए दिल में शक हो
تو اس کا اثر کم ہو جاتا ہے۔ گناہوں سے بچنا، اگر کوئی وظیفہ کر رہا ہو اور ساتھ ہی جھوٹ، غیبت، دیگر گناہوں میں مبتلا ہو تو اثر نہیں ہوتا۔ صبر و استقامت، کچھ لوگ 2 دن وظیفہ کرتے ہیں، اگر فوری اثر نہ ہو تو چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے۔ ویسے ایک ننھا سا قطرہ پانی کا اگر روزانہ ٹپکتا رہے پتھر میں بھی سوراخ کر دیتا ہے۔ تو آپ اگر روزانہ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ ضرور کچھ نہ کچھ ہوگا، اس کا اثر آپ کو دکھنے لگے گا۔ ہمارا مشورہ ہے 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، اپنے شوہر کی عزت اور ان کے حقوق کا خیال رکھیں۔ اگر شوہر کسی غلط فہمی کی وجہ سے ناراض ہے تو محبت اور حکمت عملی سے انہیں سمجھائیں۔ کامیاب ہونے والی خواتین کے تجربات، بہت سی بہنوں نے یہ عمل کیا اور انہیں حیرت انگیز نتائج ملے۔ یہاں کچھ حقیقی کہانیاں عرض کرتا ہوں۔ کسی ایک بہن نے ان کے شوہر ہر وقت غصے میں رہتے تھے اور گھر میں وقت نہیں گزارتے تھے۔ جب انہوں نے یہ عمل کیا تو چند دنوں میں ان کے رویے میں حیران کن تبدیلی آ گئی، ورنہ نہ صرف ان سے محبت سے پیش آنے لگے بلکہ ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی خیال رکھنے لگے۔ ایک اور بہن نے بھی یہ عمل کیا، شادی کو 10 سال ہو چکے تھے لیکن ان کے شوہر بہت کم محبت کرتے تھے۔ جب انہوں نے یہ وظیفہ کیا تو ان کا شوہر خود ان سے محبت و توجہ دینے لگا۔ اگر آپ بھی اپنے ناراض شوہر کو منانا چاہتی ہیں تو اس عمل کو مکمل یقین اور صبر کے ساتھ کریں، انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی۔ آخر میں ایک خاص دعا، یا اللہ جو بہنیں یہ عمل کر رہی ہیں ان کے شوہروں کے دل میں ان کی محبت پیدا فرما، ان کے رشتے کو مضبوط کر دے اور ہر قسم کی پریشانی کو دور کر دے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں۔ مزید اسلامی روحانی وظائف کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں آمین لکھ کر دعا میں شامل ہوں، اور مزید ہمارے چینل سے جڑے رہیں، جو بھی ویڈیو آئے دیکھتے رہیں، انشاءاللہ بے شمار فوائد آپ کو ملیں گے اس چینل سے۔ انشاءاللہ آپ کو رزق کے وظائف، گھریلو ناچاکیوں کے علاج اور گھریلو جھگڑوں کے علاج، قرض سے نجات کے وظیفے، پریشانیوں کے نجات کے وظیفے اور گھریلو ٹوٹکے، گھریلو علاج، پھل فروٹ کے فائدے آپ کو اس چینل سے ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔ ہمارے چینل پر بہترین مواد آپ کو ملے گا، آپ اس چینل سے جڑے رہیں، ہر ویڈیو کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ بہترین معلومات ملتی رہے گی۔ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں، خدا حافظ۔